अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक भाई ने सवाल किया कि शेख अलबानी रहमहुल्लाह के यहाँ सही बुखारी और सही मुस्लिम का क्या मुकाम मर्तबा है। बहुत अच्छा सवाल है, तो इस पर ज़रूरी बहस करना चाहता हूँ। शेख अलबानी रहमहुल्लाह के यहाँ सही बुखारी मुस्लिम का वही मुकाम मर्तबा है जो आम अइम्मा मुहद्दिसीन के यहाँ है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो चंद हवाले मैं पेश करना चाहता हूँ और ये सारी बहस हमने जो अभी कल ही हमारी नई किताब छपी फतहुल गवीज़ के नाम से, जो मुझे तौफीक मिली, मैंने अपने यमनी शागिर्द से ये सारा काम करवाया, उनकी रहनुमाई करता रहा, उन्होंने ये सारा काम किया, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी इस किताब का सफ़ा नंबर 66 और 67 है। इन दो सफ़हात पर 15वीं सदी हिजरी के अइम्मा मुहद्दिसीन ने जो इमाम बुखारी रहमहुल्लाह और सही बुखारी की तारीफ़ की है, वो अक़वाल हमने जमा किए हैं। सफ़ा नंबर 67 में कौल नंबर 363, 364, 365, 66 और 367, ये सारे अक़वाल शेख अलबानी रहमहुल्लाह के हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहला कौल शेख अलबानी रहमहुल्लाह ने फरमाया, ये मुकदमा शरह अक़ीदा तहाविया है। शरह अक़ीदा तहाविया जो शेख अलबानी रहमहुल्लाह की तहकीक से छपी, ये उसके मुकदमा में शेख अलबानी रहमहुल्लाह ने लिखा, फरमाते हैं, वस्सहीहानी हुमा असहुल कुतुबि बअद किताबिल्लाहि तआला बित्तिफाक़ि उलमाइल मुस्लिमीन मिनल मुहद्दिसीन वगैरिहिम। अल्लाहु अकबर। और सही बुखारी और सही मुस्लिम जो दोनों सही किताबें हैं, ये दोनों किताबुल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा सही तरीन किताबें हैं। अल्लाहु अकबर। इस पर मुहद्दिसीन का इत्तिफाक है, मुसलमानों की उलमा का इत्तिफाक है, मुहद्दिसीन वगैरह का। आगे शेख अलबानी रहमहुल्लाह ने इस पर तफसीली बहस की, इसी मसला पर। फ़क़द इम्ताज़ा अला गैरिहिमा मिन कुतुबि सुन्ना बितफ़र्रुदिहिमा बिजमई असहिल अहादीस अस्सहीहा व तरहिल अहादीस ज़ईफ़ा वल मुतूनिल मुनकरा अला क़वाइद मतीना व शुरूत दक़ीक़ा। शेख अलबानी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, ये दोनों किताबें सही बुखारी और सही मुस्लिम, ये दोनों मुमताज़ हैं अपने अलावा पर, दीगर कुतुब हदीस से मुमताज़ हैं। वजह क्या है? चूँकि इन दोनों किताबों में सही अहादीस में से जो सबसे ज़्यादा सही अहादीस हैं, उनको जमा करने में ये दोनों मुनफरिद हैं। बितफ़र्रुदिहिमा बिजमई असहिल कुतुब असहिल अहादीस सहीहा, सही अहादीस में से भी जो सबसे ज़्यादा सही हैं, उनको जमा करने में। व तरहिल अहादीस ज़ईफ़ा वल मुतूनिल मुनकरा, और ज़ईफ़ अहादीस और मुनकर मतनों को फेंकने में, छोड़ने में, पुख्ता क़वायद पर और दकीक शराइत पर। अल्लाहु अकबर। ये तफसीली कौल नकल करने के बाद शेख अलबानी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन मुहद्दिसीन को तौफीक बख्शी और इनसे इतना अजीम काम लिया, ये काम इन मुहद्दिसीन के बाद किसी से नहीं हुआ। फिर मिसालें दी हैं, नाम लिए हैं, जैसे इमाम इब्न खुज़ैमा हैं, इमाम इब्न हिब्बान हैं, इमाम हाकिम वगैरह हैं, कि इन्होंने भी सही अहादीस को जमा करने में अपनी कोशिशें,  की,                                                                                                               की मेहनत की। अल्लाह अकबर।
لیکن صحیح بخاری صحیح مسلم ان کتب سے بہت آگے ہے ہر لحاظ سے. پھر فرماتے ہیں اللہ اکبر کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کا ایسا مقام و مرتبہ اللہ رب العالمین نے عطا کیا ان الحدیث اذا اخرجہ الشیخان او احدہما کہ جب کسی حدیث کو امام بخاری اور امام مسلم رحم اللہ نکالتے ہیں یا ان دونوں میں سے ایک فقد جاوز القنطرہ وہ اس حدیث نے یعنی پل کو کراس کر لیا ہے. کیا مطلب؟ وہ تحقیق سے بہت آگے نکل گئی ہے وہ حدیث. اللہ تعالیٰ نے اس حدیث کو قبولیت عطا فرما دی ہے. وَدَخَلَ فِي طَرِيقِ صِحَّةٍ وہ حدیث وَدَخَلَ فِي طَرِيقِ صِحَّةٍ وَالسَّلَامَةٍ وہ حدیث صحت اور سلامتی کے رستے میں داخل ہو چکی ہے. اب کسی کو اجازت نہیں ہے کہ اس کی تحقیق شروع کر دے. وَلَا رَيْبَ فِي ذَلِكَ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. وَأَنَّهُ هُوَ الْأَصْلُ عِنْدَنَا ہمارے ہاں یہی اصل ہے. اللہ اکبر. یہ مقدمہ شرح عقیدہ طحاویہ میں آپ بحث دیکھ سکتے ہیں. ایک دوسرا قول ہمیں ملا، یہ سلسلہ صحیحہ کا مقدمہ پہلی جلد کے مقدمہ میں آپ کو ملے گا. شیخ البانی رحمہ اللہ نے فرمایا الامام البخاری امام الائمہ فی الحدیث کہ امام بخاری رحمہ اللہ حدیث کے ائمہ کے امام ہیں، امام الائمہ فی الحدیث. ولا یقدم علیہ احد اور کسی کو بھی امام بخاری رحمہ اللہ پر مقدم نہیں کیا جائے گا. اسی طرح سلسلہ احادیث صحیحہ جلد پہلی کے مقدمہ میں یہ بھی لکھا ہے، شیخ صاحب رحمہ اللہ نے فرمایا وَكِتَابُهُ الصَّحِيحُ هُوَ الْأَسَاسُ الْأَوَّلُ بَعْدَ الْقُرْآنِ فِي الْعَقِيدَةِ وَالْأَحْكَامِ کہ امام بخاری رحمہ اللہ کی کتاب جو صحیح بخاری ہے یہ پہلی بنیاد ہے. هُوَ الْأَسَاسُ الْأَوَّلُ بَعْدَ الْقُرْآنِ قرآن کریم کے بعد جس کو بنیادی درجہ بنیادی مرتبہ حاصل ہے وہ صحیح بخاری ہے عقیدہ میں اور احکام میں. اللہ اکبر. اسی طرح شیخ البانی رحمہ اللہ کی ایک تیسری کتاب مختصر صحیح البخاری جو 4 جلدوں میں چھپی ہے، کمال کام ہے شیخ البانی رحمہ اللہ کا. اس کے مقدمہ میں شیخ البانی صاحب رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَكِتَابُهُ مِن مُعْجَزَاتِ الْحِفْظِ وَالدِّقَّةِ لَا مَثِيلَ لَهُ فِي تاریخ الاسلام. شیخ البانی صاحب فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمہ اللہ کی کتاب من معجزات الحفظ والدقة حفظ اور باریک بینی میں معجزات میں سے ہے، یا حافظے کے اعتبار سے اور باریک بینی کے اعتبار سے، علوم حدیث میں علوم قرآن و سنت میں باریک بینی کے اعتبار سے اگر کسی نے معجزہ دیکھنا ہے تو وہ صحیح بخاری کو دیکھے. وَكِتَابُهُ مِن مُعْجَزَاتِ الْحِفْظِ وَالدِّقَّةِ لَا مَثِيلَ لَهُ فِي تاریخ الاسلام اسلامی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ ہمیں شیخ البانی رحمہ اللہ کی مختلف کتابوں سے 6 یعنی 5 اقوال ملے جو ہم نے اپنی مبارک کتاب فتح الغویث کے صفحہ نمبر 67 میں ان کو نقل کیا. تو یہ بڑے واضح اقوال ہیں، یہ بڑے واضح قول ہیں. الحمدللہ شیخ البانی رحمہ اللہ کا وہی موقف وہی منہج تھا جو عام ائمہ محدثین کا تھا. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم.